दोस्तों तसव्वुर कीजिए कि आप किसी फॉरेन कंट्री में हैं, एक क्राउडेड जगह पर खड़े हैं, इर्द गिर्द शोर है, लोग तेज़ी से आगे पीछे हरकत कर रहे हैं, आपकी बसारतें मुख्तलिफ मनाजिर देख रही है और आपकी समातों में मुख्तलिफ आवाज़ें गूंज रही हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि इंसानी दिमाग आम तौर पर हर दिन हज़ारों ख्यालात को प्रोसेस कर रहा होता है, तो इसीलिए उस लम्हे आपके जहन में भी बहुत कुछ चल रहा है। आप कहाँ हैं, किस तरफ जाना है, माहौल कितना महफूज है और अगला कदम क्या होना चाहिए। इसी शोर में, इसी रश में अचानक कोई आपको आपके स्कूल के ज़माने के पुराने नाम से पुकारता है, वो नाम जो बरसों से आपने नहीं सुना हो, और उस एक आवाज़ से आपके दिमाग में सब कुछ एक लम्हे के लिए रुक जाता है। हज़ारों ख्यालात एकदम हरकत में आते हैं, यादें जाग जाती हैं, पुराने चेहरे, हंसी मजाक, आवाज़ें, एहसासात, और आप लाशऊरी तौर पर पीछे मुड़ते हैं, आवाज़ के सोर्स को ढूंढते हैं, चेहरे को पहचानने की कोशिश करते हैं। हालांकि वक्त बदल चुका है, जगह बदल चुकी है, ज़िंदगी बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी है। अब ज़रा गौर कीजिए, चंद लम्हों के अंदर इतनी नॉइज़ेस के बावजूद दिमाग ने गैर मुताल्लिक आवाज़ों को फ़िल्टर किया, एक मखसूस सिग्नल को पहचाना, उससे जुड़ी यादों को एक्सेस किया और बिलाखिर आपको अमल पर मजबूर कर दिया। अब ज़रा रुक कर सोचिए, अगर दिमाग इतने हुजूम में ये सब कुछ कर सकता है, तो वो रोज़मर्रा ज़िंदगी में किन आवाज़ों को सुन रहा है, किन ख्यालात को अहम समझ रहा है और किन चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहा है। ये समझने के लिए आपसे मैं बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछूंगा, तवज्जो से जवाब दीजिएगा कि पीनट्स को इंग्लिश में क्या कहते हैं। अगर आपका जवाब है मूंगफली, तो समझ जाएं कि आप मुकम्मल तौर पर मुतवज्जे नहीं हैं, क्योंकि इसका जवाब है कि पीनट्स को इंग्लिश में पीनट्स ही कहा जाता है, और शायद बहुत सारे दोस्तों ने सही जवाब सोचा हो। तो चलिए दोस्तों, अब एक और सरगर्मी के जरिए इसी थॉट प्रोसेस को समझते हैं। ये रेड कलर है, इसको अच्छे से देख लीजिए और अपने जहन में बिठा लीजिए। अब ये देखिए, उसके बाद ये देखिए, और साथ में ये भी देख लीजिए, और एक अलग कलर तसव्वुर कीजिए जो रेड ना हो। रेड के अलावा किसी और कलर का तसव्वुर कीजिए। अगर आपके जहन में ब्लू कलर आ रहा है, तो ये फैसला आपका नहीं, बल्कि आपको इसी नुक्ते पर लाने के लिए प्लानिंग की गई है। अब ये थॉट प्रोसेस क्या है और हम कैसे इस तरह के नताइज का शिकार हो जाते हैं, तो चलिए इसी बात को इस वीडियो के जरिए 3 स्टेप्स में समझते हैं। सबसे पहले स्टेप में हम ये वाज़े करेंगे कि दिमाग असल में क्या है और वो किन बुनियादी सिस्टम्स के जरिए काम करता है। दूसरे स्टेप में हम ये देखेंगे कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी, ये माहौल, स्क्रीन्स और मुसलसल नोटिफिकेशंस, इतनी सारी इंफॉर्मेशंस किस तरह हमारी सोच की डायरेक्शन पर असरअंदाज हो रहे हैं। और तीसरे स्टेप में हम ये समझेंगे कि शऊरी तवज्जो, इबादत, मेडिटेशन और प्रैक्टिकल एक्सरसाइजेस के ज़रिए हम अपने ख़यालात को मुंतशिर होने के बजाय एक वाज़ेह सिमत में कैसे ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, समझते हैं कि सबसे पहला स्टेप है दिमाग, कि ये असल में क्या है और ये हमें कैसे चला रहा है। जब हम आम तौर पर अपनी आम गुफ्तगू में दिमाग की बात करते हैं, तो हम अक्सर ये समझ रहे होते हैं कि ये सोचने का मरकज़ है, मगर मॉडर्न साइकोलॉजी और न्यूरोसाइंसेस दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि दिमाग महज सोचने की जगह नहीं, बल्कि एक इंटीग्रेटेड सर्वाइवल और डिसीजन मेकिंग सिस्टम है, जो हर लम्हे ये फैसला कर रहा होता है कि हमें किस चीज़ पर ध्यान देना है, किस एहसास को संजीदा लेना है और किस ख्याल को फ़ौरन अमल में बदल देना है। दिलचस्प बात यह है कि दिमाग का बुनियादी मकसद हमें हर वक्त दुरुस्त फैसले देना नहीं, बल्कि हमें महफूज रखना, हमें तकलीफ से बचाना और हमें कंफर्ट फराहम करना है। इसलिए बहुत से मौके पर दिमाग क्लैरिटी के बजाय रिलीफ को तरजीह देता है। अब ये बात समझने के लिए ये जानना ज़रूरी है कि दिमाग अकेला काम नहीं करता, बल्कि पूरे जिस्म के साथ एक मुसलसल राब्ते में होता है, ख़ास तौर पर हमारे गट यानी मैदे के निज़ाम के साथ।
جدید تحقیق یہ بتاتی ہے کہ ہمارے گٹ میں موجود نروز اور ہارمونز براہ راست دماغ کو سگنل بھیجتے ہیں۔ اس لیے جب جسم کسی تکلیف میں ہو، درد میں ہو یا تھکن میں ہوتا ہے تو دماغ کا فوکس خود بخود سروائیول پر چلا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر اس وقت آپ شدید پین میں ہو یا جسمانی طور پر ایگزاسٹڈ ہو تو آپ سے ریشنل اور بیلنس ڈیسیژن کی توقع رکھنا حقیقت پسندانہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس لمحے دماغ کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ کس طرح ڈسکمفرٹ کو کم کیا جائے، چاہے اس کے لیے شارٹ ٹرم سلوشن ہی کیوں نہ اختیار کرنا پڑے۔ نیورو سائنسز ہمیں بتاتی ہے کہ دماغ کے اندر دو بڑے سسٹم سارے عمل کو چلا رہے ہوتے ہیں۔ ایک ہے لمبک سسٹم جو جذبات، خوف، خوشی، یادیں اور فوری رد عمل کو کنٹرول کرتا ہے، اور یہی وہ حصہ ہے جو ہمیں خطرہ محسوس ہونے پر فوراً ریئیکٹ کرواتا ہے یا کسی ایسی چیز کی طرف کھینچتا ہے جو ہمیں وقتی سکون دے۔ دوسرا حصہ ہے پری فرنٹل کارٹیکس جو ہمیں رک کر سوچنے، مختلف آپشنز کو ایویلویٹ کرنے، مستقبل کے نتائج کو سمجھنے اور اپنے امپلسز کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت دیتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہماری روزمرہ زندگی میں خاص طور پر جب ہم تھکے ہوئے ہوں، دباؤ میں ہوں یا مسلسل سٹیمولائی میں ہوں، یعنی جسمانی یا ذہنی طور پر کسی چیز سے ٹریگر ہو رہے ہوں، تو فیصلے زیادہ تر لمبک سسٹم کے ہاتھ میں چلے جاتے ہیں اور پری فرنٹل کارٹیکس خاموش ہو جاتا ہے۔ اب اگر اسے آج کی زبان میں سمجھنے کی کوشش کریں تو دماغ ایک ایڈوانس ٹیکنالوجی کی طرح ہے، جیسے ٹیسلا یا ماڈرن اے آئی ڈریون کار۔ جیسے اس کا سسٹم خودکار طریقے سے کام کرتا ہے اور فیصلے لیتا ہے، مگر جب تک ڈرائیور کو یہ معلوم ہو کہ یہ سسٹم کیسے کام کرتا ہے، اس کو کون سا پرومپٹ دینا ہے، کہاں سے مینول کنٹرول ضروری ہے اور کہاں آٹومیشن پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے، وہی بہترین ٹیکنالوجی خطرہ بن سکتی ہے اگر اس کی ہمیں صحیح سے نالج نہ ہو۔ آپ نے شاید 2022 کی مووی مونولیتھ دیکھی ہو۔ یہ فلم دکھاتی ہے کہ ایک سمارٹ کار جو تحفظ کے لیے بنی تھی، ٹیکنالوجی کی خرابی کی وجہ سے ماں اور بچے کے لیے جان لیوا خطرہ بن جاتی ہے۔ ٹیکنالوجی بہترین تھی، مگر اس کے استعمال کی سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے وہی سہولت خطرہ بن گئی۔ دماغ کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے۔ یہ ایک انتہائی پاورفل سسٹم ہے، مگر اگر ہم اسے ڈیفالٹ سیٹنگ پر چھوڑ دیں گے تو یہ ہمیں کنوینئنس تو دے گا مگر ڈائریکشن نہیں۔ میڈیٹیشن اور فوکس پریکٹسز دراصل اسی سسٹم کو مینول اویئرنس میں لانے کی کوشش ہے، جہاں ہم دماغ کو مسلسل نوائزز، الرٹس اور ایموشنل ٹریگرز سے ہٹا کر ایک مرکز پر لاتے ہیں تاکہ لمبک سسٹم کا شور کم ہو اور پری فرنٹل کارٹیکس دوبارہ سے فعال ہو سکے۔ اسلام اسی شعوری کیفیت کو بنیادی حیثیت دیتا ہے۔ قرآن بار بار انسان کو تدبر، تفکر، عقل کے استعمال کی دعوت دیتا ہے، اور نماز کی عملی ایکسرسائز بھی یہی سکھاتی ہے کہ جسم کو ساکن کر کے، نظروں کو محدود کر کے، خیالات کو ایک سمت میں لا کر انسان اپنے دماغ کو منتشر حالت سے نکال کر حاضر اور بیدار حالت میں لے کر آتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان محض ریئیکٹ کرنا چھوڑ دیتا ہے اور وہ واقعی سوچنا شروع کر دیتا ہے، اور یہی سوچ آگے چل کر فیصلوں، عادتوں اور پوری زندگی کی ڈائریکشن کو بدلنے کی بنیاد بن جاتی ہے۔